बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू नवाज़ यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज दूसरे आजमाइशी पर्चे की वीडियो आपके सामने हाजिर है। इसमें मैंने कोशिश की है कि उर्दू अदब के बहुत सारे पहलुओं का अहाता कर सकूं। जैसा कि आप भी जानते हैं, बेशुमार मौज़ूआत हैं। उन तमाम मौज़ूआत को एक पर्चे में समोना कदरे मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी और आपकी तैयारी में बहुत ही मुआवन साबित होगी। पिछली वीडियो में चारों ऑप्शन बोलने की वजह से वीडियो काफ़ी तवील हो गई थी, तो मैंने इस वीडियो में यूँ किया है कि 3 ऑप्शन लिखे हुए हैं और जो जवाब है वो पोशीदा है। तो पहले मैं सवाल बोलूँगा और उसके बाद उसका जवाब, तो उससे पहले आप अपने जवाब का अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं जी वीडियो की तरफ। गर्द फिरना मुहावरे का मतलब क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है कुर्बान जाना। सवाल नंबर 2 है, मुंह बनवाना मुहावरे का मतलब बताएं। इसका दुरुस्त जवाब है जी काबिलियत पैदा करना। सवाल नंबर 3 है, बंदर का ज़ख़म मुहावरे का मतलब क्या है? इसका मतलब है ना भरने वाला ज़ख़म। 52 बैर मुहावरे का मतलब क्या है? इसका मतलब है बहादुर और चालाक। सवाल नंबर 5 है, खसी काटना मुहावरे का मतलब क्या है? इसका मतलब है दावत देना। अगला सवाल है, चांदी का जूता सर पर, इस ज़रबुल मिसल का मतलब क्या है? रुपए देने से काम निकलता है। अगला सवाल है, ऐसे मुतज़ाद अल्फाज जिनके साथ हरफ नफ़ी इस्तेमाल ना हो, इस सनत को सनत तज़ाद की कौन सी किस्म कहते हैं? जैसा कि मिसाल के तौर पर ये शेर है, यहाँ के सफ़ेदो सह में हमको दखल जो है सो इतना है, रात को रो रो सुबह किया और दिन को जूं तू शाम किया। तो इसका दुरुस्त जवाब है जी तबाके एजाबी। अगला सवाल है, शेर में एक ही मस्दर के 2 फ़ेल लाए जाएं जिनमें एक मस्बत हो और दूसरा मनफी, इसे सनत तज़ाद की कौन सी किस्म कहते हैं? जैसा कि मिसाल के तौर पर ये शेर है, या रब वो न समझे हैं न समझेंगे मेरी बात, दे और दिल उनको जो न दे मुझको ज़ुबां और। इसका दुरुस्त जवाब है जी तबाके सिबली। अगला सवाल है, सनाए लफ्ज़ी की ऐसी सनत जिसमें चारों मिसरे इस तरह के हों कि उनमें से किसी को भी अव्वल दोम सोम चहारम कर लें, मजमून वही रहे, कहलाती है? इसका जवाब है जी तराफ़क। जब शेर के मिसरा अव्वल का आखिरी हरफ वही हो जो दूसरे मिसरे का हरफ अव्वल हो, ऐसी सनत कहलाती है। याद रहे इसका लुग़वी माना ऊँटों की कतार के हैं। इसका दुरुस्त जवाब है जी कतारुल बईर। ये किस नकाद ने कहा है, अदब अपने अहद और अपने इज्तमाई निज़ाम की पैदावार भी होता है? तो इसका दुरुस्त जवाब है जी बी ऑप्शन मजनू गोरखपुरी। फ़तेहनामा निज़ाम शाह किसकी मशहूर मसनवी है? इसका दुरुस्त जवाब है बी ऑप्शन हसन शौकी। अखलाक़े हिंदी के मुसन्निफ़ कौन हैं? इसका जवाब है ए ऑप्शन मीर बहादुर हुसैनी। गंजे मख्फ़ी के मुसन्निफ़ कौन हैं? दुरुस्त जवाब है ए ऑप्शन शाह मुअज़्ज़म बेजापुरी। अगला सवाल है, मरमर और खून किसका नावल है? इसका दुरुस्त जवाब है सी ऑप्शन अज़ीज़ अहमद। अगला सवाल है, सूरज की कैद किसका मंजूम ड्रामा है? इसका दुरुस्त जवाब है जी बी ऑप्शन अहमद अकील रूबी। अगला सवाल है, अख्तर हुसैन रायपुरी के मकाले का उन्वान क्या था? इसका जवाब है ए ऑप्शन अदब और ज़िंदगी। अगला सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर का ताल्लुक़ किस तहरीक से था? इसका दुरुस्त जवाब है जी बी ऑप्शन रुमानी तहरीक। कोखजली किसकी अफसानवी तसनीफ़ है? इसका दुरुस्त जवाब है राजिंदर सिंह बेदी। अगला सवाल है, अफ्रीका में बांतो ज़ुबानें बोली जाती हैं, बताइए इसकी कितनी शाखें हैं? इसका दुरुस्त जवाब है 150। गुजराती ज़ुबान का पहला बड़ा शायर
नरसिंह मेहता था। बताइए ये किस सदी का शायर था? इसका दुरुस्त जवाब है जी 15वीं सदी। हिंदी और फ़ारसी ज़ुबान की आमेज़श से उर्दू ज़ुबान महमूद गज़नवी के दौर में पैदा हुई। ये राय किसकी है? ये राय है जी डॉक्टर मोहन सिंह दीवाना। सवाल नंबर 23 है, ये किताब किस नक्काद की है? मिर्ज़ा रुसवा के तनकीदी मुरासलात। इसका दुरुस्त जवाब है डॉक्टर मोहम्मद हसन। उर्दू अदब का नया दबस्तान किस अदीब के तनकीदी मज़ामीन का मजमूआ है? इसका जवाब है जी सी ऑप्शन, शेख अब्दुल कादर। अगला सवाल है, शायर पूरी रूह इंसानी में तहरीक का बायस बनता है। ये मकूला अंग्रेज़ी अदब की रोमानवी तहरीक के मुमताज़ शायर व नक्काद का है। उसका नाम बताइए। उसका नाम है जी कॉलरिज। आतिश का लहजा मर्दाना था जिसमें ताकत है। ये ज़िंदगी की हरारत और अज़म से भरपूर है। ये राय किसकी है? इसका दुरुस्त जवाब है बी ऑप्शन, कैफ़ी आज़मी। अगला सवाल है, अशफाक अहमद ज़िंदगी के अंधेरे में छोटे छोटे जुगनू चुनने और फिर उनसे पूरे मतला को रोशन करने वाले अफसाना निगार हैं। ये राय किसकी है? ये राय है जी डॉक्टर अनवर सदीद। नई नज़्म के तकाज़े और तनकीद का नया पसे मंज़र किसकी तसानीफ़ है? प्रोफेसर जेलानी कामरान। अगला सवाल है, मीर तकी मीर के तज़किरा नकातुश्शुअरा का सन तालीफ़ बताइए। 1755 ईस्वी। कदीम लुग़त बुरहान काते के मुसन्निफ़ का नाम बताएं। मोहम्मद हुसैन। उर्दू का पहला बाकायदा मुहक्किक होने का शरफ़ किसे हासिल है? इसका दुरुस्त जवाब है हाफिज़ महमूद शरानी। नवादरुल अल्फाज, सिराजुल लुग़ात, चिराग हदायत, ये तीनों लुग़ात हैं। बताइए ये किस अज़ीम अदबी शख्सियत के मुरत्तिब करदा हैं? ख़ान आरज़ू। अगला सवाल है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर का अखबार हमदर्द किस तारीख से निकलना शुरू हुआ? 13 फरवरी 1913 ईस्वी। बताइए कि अखबार सिदक किस मशहूर अदीब और आलिम ने जारी किया? इसका दुरुस्त जवाब है मौलाना अब्दुल माजिद दरिया आबादी। बताइए कि लफ्ज़ चाय किस ज़ुबान से उर्दू में आया? इसका दुरुस्त जवाब है चीनी। बताइए कि लफ्ज़ आइन जो कि उर्दू में मुस्तअमल है, ये किस ज़ुबान से उर्दू में आया? इसका दुरुस्त जवाब है फ़ारसी। सवाल नंबर 37 है, अखबार ज़िम्मेदार के आखिरी एडिटर का नाम बताएं। दुरुस्त जवाब है जी डी ऑप्शन, अख्तर अली ख़ान। दिल्ली से जारी होने वाले पहले उर्दू माहनामे का नाम बताइए। इसका दुरुस्त जवाब है माहनामा ज़ुबान। सवाल नंबर 39 है, बहादुर शाह ज़फ़र किस अखबार के बानी थे? इसका दुरुस्त जवाब है सराजुल अखबार। किस अहद को उर्दू का सयाली दौर कहा जाता है? दुरुस्त जवाब है बी ऑप्शन, बेदिलो जाफ़र जटली का अहद। सवाल नंबर 41 है, सजन सुकारे जाएंगे और नैन मरेंगे रोए, बुधना ऐसी रैन को भोर कदी ना होए। इस शेर का मफ़हूम ये है कि सुबह मेरा महबूब चला जाएगा और फिर उसकी जुदाई में मेरी आंखें रोएंगी। ऐ काश कि इस रात की सुबह कभी ना हो। इस शेर में उर्दू की बहुत इब्तदाई शक्ल पाई जाती है। बताइए ये शेर किसकी तरफ मंसूब किया जाता है? इसका दुरुस्त जवाब है जी बू अली शाह कलंदर पानीपती। अगला सवाल है, नवाब वाजिद अली शाह की आबीती नुमा मसनवी हुज़्न अख्तर में उनके अयाम असीरी की सऊबतों का बयान है। इसका साल तहरीर 1859 ईस्वी है। ये कलकत्ता से तबाह हुई। इसका साल इशाअत बताइए। इसका दुरुस्त जवाब है 1880 ईस्वी। अजायबात फ़रंग सफ़रनामा पहली मरतबा दिल्ली से शाये किया गया। बताइए किस सन में? 1847 ईस्वी। बहारस्तान नाज उर्दू शायरात का अव्वलीन तज़किरा समझा जाता है। इसके मुअल्लिफ़ का नाम बताइए।
حکیم فصیح الدین رنج۔ امیر اللغات امیر منائی کا مرتب کردہ لغت ہے، اس کا سن تالیف بتائیے۔ 1892 عیسوی۔ اگلا سوال ہے، فرہنگ آصفیہ مولوی سید احمد دہلی کی تالیف ہے، اس کا سن تکمیل 1892 ہے، بتائیے یہ کتنے عرصے میں مکمل ہوئی؟ 24 برس۔ کیا حقیقت کہوں کہ کیا ہے عشق، حق شناسوں کا ہاں خدا ہے عشق۔ عشق کی تعریف میں یہ شعر کس کا ہے؟ میر تقی میر۔ اردو میں پردہ نشین کا خوبصورت استعارہ کس کلاسیکی شاعر نے متعارف کروایا؟ اس کا درست جواب ہے مومن۔ اگلا سوال ہے، تضحیک روزگار مرزا سودا کا قصیدہ ہے، بتائیے اس کا بنیادی موضوع اس دور کا کون سا پہلو ہے؟ اس کا درست جواب ہے جی بی آپشن، فوجی نظام۔ شیخ ابراہیم ذوق نے ایک قصیدہ کہا جس میں 18 اشعار 18 مختلف مشرقی و مغربی زبانوں میں تھے، بتائیے اکبر شاہ ثانی نے اس پر ذوق کو کیا خطاب عطا کیا؟ اس کا جواب ہے جی ڈی آپشن، خاقانی ہند۔ اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ میرا جی کا موضوع سخن کیا تھا؟ اس کا جواب ہے اے آپشن، تصوف۔ سلطان کلی قطب شاہ اپنے عہد کے باکمال شاعر تھے، بتائیے وہ کب تخت نشین ہوئے؟ 1581 عیسوی۔ اگلا سوال ہے، ابن نشاطی کی مثنوی پھول بن کتنے اشعار پر مشتمل ہے؟ اس کا جواب ہے اے آپشن، 1744۔ بہرام و گل اندام ابو الحسن ناتا شاہ کے عہد حکومت کی ایک یادگار مثنوی ہے، شاعر کا نام بتائیے؟ طبئی۔ اگلا سوال ہے، طبئی کی مثنوی بہرام و گل اندام کتنے اشعار پر مشتمل ہے؟ درست جواب ہے 1340 اشعار۔ اگلا سوال ہے، مثنوی نزہۃ العاشقین میں منصور حلاج کا قصہ منظوم کیا گیا ہے، بتائیے یہ مثنوی کس کی لکھی ہوئی ہے؟ اس کا درست جواب ہے جی بی آپشن، حسین۔ اگلا سوال ہے، میر تقی میر شمالی ہند میں قابل ذکر مثنوی نگار ہیں، بتائیے انہوں نے کل کتنی مثنویاں لکھیں؟ اس کا درست جواب سی آپشن، 37۔ میر تقی میر کی مثنویوں میں 9 عشقیہ، 13 واقعاتی اور 3 مدحیہ ہیں، بتائیے باقی 12 کا موضوع کیا ہے؟ اس کا درست جواب ہے جی بی آپشن، حجو۔ در حجو شدت سرما کس کی حجو ہے؟ درست جواب ہے سی آپشن، قائم چاند پوری۔ جعفر علی حسرت نے کل کتنے مرثیے لکھے؟ اس کا درست جواب ہے 1۔ اگلا سوال ہے، مومن نے ابتدا میں کس شاعر سے اصلاح لی؟ اس کا درست جواب ہے جی ڈی آپشن، شاہ نصیر۔ اگلا سوال ہے، استعاروں کا بادشاہ کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب ہے ڈی آپشن، نجم الدین آرزو۔ لفظ اردو سب سے پہلے کس شاعر نے استعمال کیا؟ درست جواب ہے سی آپشن، امام بخش ناسخ۔ بشارت الذکر کس عظیم شاعر کی تخلیق ہے؟ درست جواب بی آپشن، برہان الدین جانم۔ اردو کے پہلے ہندو شاعر کا نام بتائیے؟ درست جواب ہے جی سی آپشن، نامدیو۔ مشہور ادیب عشرت رحمانی کا اصل نام بتائیے؟ درست جواب ہے اے آپشن، امتیاز علی خان۔ اگلا سوال ہے، قافلہ جاتا رہا کس مشہور مزاح نگار کی کتاب ہے؟ درست جواب ہے بی آپشن، نصر اللہ خان۔ اگلا سوال ہے، لکھنؤ کی تہذیبی میراث ایک مشہور نقاد اور محقق کی کتاب ہے، بتائیے کس کی ہے؟ ڈاکٹر سید صفدر حسین۔ اگلا سوال ہے،
مشہور محقق اور ادیب ڈاکٹر افتخار حسین کا انتقال کس شہر میں ہوا؟ درست جواب ہے اسلام آباد۔ حضرت سچل سرمست کی شخصیت و فن پر لکھی گئی کتاب شاعر حق نوا کس ادیب اور محقق کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے بی آپشن آفاق صدیقی۔ اگلا سوال ہے جی، گارڈنز آف پرشیا لارڈ کرزن کی تصنیف ہے، اسے اردو میں ایک مشہور ادیب نے ترجمہ کیا اور اس کا نام خیابان فارس رکھا۔ کیا آپ اس ادیب کا نام بتا سکتے ہیں؟ درست جواب ہے جی بی آپشن ظفر علی خان۔ سوال نمبر 72 ہے، مشاہدات کس کی خود نوشت ہے؟ اس کا درست جواب ہے نواب ہوش یار بالگرامی۔ اگلا سوال ہے، بے ادب با مراد کس کی مزاحیہ تصنیف ہے؟ اس کا درست جواب ہے جی سی آپشن مظفر بخاری۔ اگلا سوال ہے، اقبال دیدہ بینائے قوم کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے جی بی آپشن ڈاکٹر تحسین فراقی۔ ذرا انگلستان تک کس مشہور ادیب کا سفر نامہ ہے؟ اس کا درست جواب ہے سی آپشن علی سفیان آفاقی۔ تارے عنکبوت ایک افسانوی مجموعہ ہے، بتائیے اس کا خالق کون ہے؟ درست جواب ہے جی ڈی آپشن الطاف فاطمہ۔ آخری گناہ کی مہلت کس مشہور ادیب کا افسانوی مجموعہ ہے؟ اس کا درست جواب ہے سی آپشن طارق اسماعیل ساگر۔ اقبال دشمنی ایک مطالعہ کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے بی آپشن ایوب صابر۔ کاٹھ کی عورتیں کس مشہور ادیب کا افسانوی مجموعہ ہے؟ اس کا درست جواب ہے ڈاکٹر سلیم اختر۔ لالائے طور کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ درست جواب ہے اختر شیرانی۔ اگلا سوال ہے، وچ ایئر لائن بلانگس ٹو ہانگ کانگ؟ درست جواب ہے بی آپشن کیتھی پیسیفک۔ واٹ از ابو سمبل؟ بی آپشن ٹیمپل آف ایجپٹ۔ اگلا سوال ہے، انقرہ از دا نیو نیم آف؟ درست جواب ہے بی آپشن انگورا۔ اگلا سوال ہے، دا کیپٹل آف یوگینڈا از؟ درست جواب ہے اے آپشن کمپالا۔ اگلا سوال ہے، دا فلڈ واٹر pushed against the river wall and dash from a sudden break made by it؟ درست جواب ہے بی آپشن surged up۔ اگلا سوال ہے، I am not concerned dash him in that business؟ اس کا درست آپشن ہے ڈی with۔ The name of the first electronic computer is؟ ENIAC۔ اگلا سوال ہے، How much knowledge is gained through the sense of touch؟ اس کا درست جواب ہے سی آپشن 6%۔ What is the total water area of the world؟ درست جواب ہے ڈی آپشن 361.1 ملین اسکوائر کلومیٹر۔ Which is the lowest point in Africa؟ درست جواب ہے اے آپشن لیک اصل۔ 40% of a number is more than 20% of 650 by 190۔ Find the number۔ Correct answer is 800۔ The first country to give a robot citizenship؟ اس کا درست جواب ہے جی بی آپشن سعودی عربیہ۔ Where is the world's longest sea bridge؟ اس کا درست جواب ہے سی آپشن چائنا۔ The longest highway in the world is؟ درست جواب ہے بی آپشن ٹرانس کینیڈا۔ اگلا سوال ہے، The Japanese call their country as؟ اس کا درست جواب ہے اے آپشن نپن۔ FIA Federal Investigation Agency was formed in؟ Correct option is C option 13 January 1975۔ How many obligations mean farz are there in the Hajj؟
اس کا درست جواب ہے جی بی آپشن 3۔ وچ سورہ آف قرآن ہیز بسم اللہ ٹوائس؟ کریکٹ آنسر ہے جی بی آپشن سورت النمل۔ ہو واز دا لاسٹ کمانڈر ان چیف فار غزوہ موتا؟ کریکٹ آنسر ہے جی اے آپشن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وچ سورہ کنٹینز دا آرڈرز اباؤٹ وضو غسل اینڈ تیمم؟ کریکٹ آنسر ہے جی اے آپشن المائدہ۔ بہت شکریہ دوستو، والسلام۔